अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, इससे पहले सूरह बकरा की 48 आयतों का जिक्र हो चुका। आज से सूरह बकरा की 49वीं आयत करीमा का जिक्र शुरू होगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़िल क़ुरानिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इज़ नज्जयनाकुम मिन आलि फ़िरऔन यसूमूनकुम सूअल अज़ाब युज़ब्बिहूना अबनाअकुम व यस्तहय्यूना निसाअकुम व फ़ी ज़ालिका बलाउम मिर रब्बिकुम अज़ीम। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, और ए बनी इसराइल, याद करो जब हमने तुम्हें आले फिरौन से नजात दी, जो तुमको बदतरीन अजाब पहुंचाते थे कि तुम्हारे बेटों को ज़बह करते थे, व यस्तहय्यूना निसाअकुम, और तुम्हारी बेटियों को जिंदा छोड़ते थे, व फी ज़ालिकुम बलाउम मिर रब्बिकुम अज़ीम, और उसमें तुम्हारे रब की तरफ से अजीम आजमाइश थी। ये आयत करीमा यहाँ से जो शुरुआत हो रही है, तो ये सूरह बकरा की 49 आयत से लेकर के 60 आयत तक अल्लाह तबारक व तआला ने बनी इसराइल पर की गई 10 नेमतों का जिक्र फरमाया। यानी इस आयत, ये जो 49 आयत है, इससे और 60 आयतों तक अल्लाह तबारक व तआला ने जो जो इनाम व इकराम बनी इसराइल पर किया है उसका शुमार फरमाया। उसमें से सबसे पहली नेमत क्या है कि बनु इसराइल को फिरौन के जुल्म से और उसके अजाब से नजात दिलाना। यानी बनी इसराइल पर जुल्म हुआ तो उसको अल्लाह तबारक व तआला ने, फिरौन ने जो जुल्म किया था बनी इसराइल पर, तो अल्लाह तबारक व तआला ने फिरौन की उस जुल्म ज़्यादती से बनी इसराइल को नजात दिलाया था। तो इस आयत के ताल्लुक से इमाम इब्न जरीर तबरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपनी किताब जामिउल बयान जिल्द 1 सफ़ा नंबर 214 में लिखते हैं कि इमाम इब्न इसहाक ने बयान किया है कि फिरौन बनी इसराइल को अजाब देता था, उनसे तरह तरह के काम लेता था, बाद से मकान बनवाता, बाद से काश्तकारी कराता, बाद से मजदूरी लेता, और जिनसे कोई काम न लेता उनसे जिजिया लेता, बदला लिया करता था। ये चीज बनी इसराइल से फिरौन करवाता था। और एक रिवायत में हजरत सुद्दी ने बयान फरमाया कि फिरौन ने ख्वाब देखा। यानी इस रिवायत में क्या है, ये इज़ नज्जयनाकुम मिन आलि फिरौन यसूमूनकुम सूअल अज़ाब, क्यों अजाब देता था फिरौन, क्या वजह थी, इसकी तफसीर कुछ बयान फरमाई है जामिउल बयान में। कि फरमाया गया कि रिवायत है कि सुद्दी ने बयान किया है कि फिरौन ने ख्वाब देखा कि बैतुल मुक़द्दस से एक आग नमूदार हुई है, एक आग निकली है और मिस्र के मकानों को लिपेट में ले लेती है, और क़िब्तियों को जला डाला और बनु इसराइल को छोड़ दिया। उसने जादूगरों और काहिनों को बुलाया। यानी इस आयत की तफसीर बयान कर रहा हूँ। उस ख्वाब की ताबीर मालूम की। उन्होंने कहा कि जिस शहर से बनु इसराइल आए हैं, यानी बैतुल मुक़द्दस से, वहाँ एक शख्स पैदा होगा जिसके हाथ से मिस्र के लोग मारे जाएंगे। ये ख्वाब देखा था। तब फिरौन ने ये हुक्म दिया कि बनु इसराइल के यहाँ जो लड़का पैदा हो उसको कत्ल कर दो, और जो लड़की पैदा हो उसे क्या कर दो, छोड़ दिया जाए। और उसने क़िब्तियों से कहा कि तुम्हारे जो गुलाम बाहर काम करते हैं उनको बुला लो और उनकी जगह बनु इसराइल से काम लो, और नीच और ज़ेल काम लो, जैसा कि अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि वो क्या करते थे, बड़ों को कत्ल कर देते थे, बच्चों को कत्ल कर देते थे, पर वो तमाम लोग क्या कर देते थे, कत्ल कर दिया जाता। तो अभी इसी दरमियान जब फिरौन ने ये ख्वाब देखा तो तमाम लोगों को बुलाया, बनी इसराइल में जो भी बच्चा पैदा होता था, तो बनी इसराइल के लोगों ने फिरौन के पास जाकर के कहा कि अगर आप ऐसा करेंगे, यानी कत्ल करते चले जाएंगे, तो फिर आगे चल करके क्या है, वो जवान नहीं हो सकेंगे, तो हमारी नस्लें ख़त्म हो जाएगी। तो फिरौन ने ये किया कि 1 साल जो बच्चा पैदा होगा, जो लड़का पैदा होगा, उसे छोड़ दिया जाए, और दूसरे साल जो लड़का पैदा होगा उसे क्या कर दिया जाए, कत्ल कर दिया जाए। तो जिस साल 1 साल लड़का पैदा होता उसे छोड़ दिया गया, और तो जिस साल लड़के के पैदाइश में यानी कत्ल करने को छोड़ दिया गया, तो उसी साल हजरत हारून अलैहिस्सलातु वस्सलाम पैदा हुए। और जिस साल यानी लड़के को कत्ल करने का मतलब, जिस साल लड़के को कत्ल कर देंगे तो उस साल हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पैदा हुए। ये वजूहात थी।
تو اب اسی بنیاد پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل کو ان کے عذاب سے کیا کیا؟ محفوظ فرمایا. عذاب سے کیا ہے؟ بچایا. کیسے بچایا عذاب سے؟ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے آگے کیا فرمایا کہ اس میں ایک چیز اور بتا دینا چاہتا ہوں کہ اللہ نے من آل فرعون یہاں پر بنا کہ تم کو نجات دیا. کس سے؟ فرعون سے. فرعونیوں سے تم کو کیا کیا؟ نجات دیا. تو یہ فرعون جو تھا یہ مصر کے بادشاہ کا لقب تھا. یہ فرعون مصر کے بادشاہ کا لقب تھا. جیسے کہ ملک شام کے روم کے بادشاہ کا لقب قیصر تھا, فارس کے بادشاہ کا لقب کسرا تھا, تو ویسا فرعون مصر کے بادشاہ کا لقب کیا تھا؟ فرعون تھا. ابن جریر فرماتے ہیں کہ علامہ ابن اسحاق کے حوالے سے لکھا ہے کہ قرآن میں جس فرعون کا ذکر ہے اس کا نام ولید بن مصعب بن ریان تھا. ولید بن مصعب بن ریان تھا. تو مطلب یہ ہے کہ اب جب جس فرعون کا ذکر یعنی اس کلام مقدس میں بیان فرمایا گیا ہے تو اس کا نام کیا ہے؟ ولید بن مصعب بن ریان بیان فرمایا گیا ہے. تو لہٰذا اسی بنیاد پر ہم فرماتے ہیں کہ ہم تمام کو یہاں پر فرعون سے نجات اللہ تبارک و تعالیٰ نے بیان فرمایا. ایک چیز اس میں یہ بھی بیان فرمائی اللہ تبارک و تعالیٰ نے من آل فرعون یعنی فرعونیوں سے. تو آل کس کو کہتے ہیں؟ تو اہل و عیال کو آل کہتے ہیں, ان کے متبعین کو آل کہتے ہیں. بہت سارے لوگ جیسے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل خانہ کو کیا ہے؟ آل نبی کہتے ہیں. تو اب یہاں پر آل فرعون سے مراد یہ ہے کہ یہاں پر فرعون اور ان کے متبعین یعنی ان کے ماننے والے ان تمام سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنو اسرائیل کو کیا کیا؟ نجات دلائی. جب فرعونیوں نے یہ ظلم کر دیا تھا کیسے نجات دلائی؟ اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے آگے آیت کریمہ میں آیت نمبر 50 میں کیا کہ وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. یعنی فرماتا ہے اللہ کہ جب ہم نے تمہارے لیے سمندر کو چیر دیا پھر ہم نے تم کو نجات دی اور ہم نے آل فرعون یعنی فرعون اور اس کے متبعین کو غرق کر دیا اور تم کیا کر رہے تھے؟ دیکھ رہے تھے. اس آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ جب ہم نے کیا ہے سمندر کو چیر دیا, سمندر کو کیا کر دیا؟ چیر دیا, اور پھر تم کو کیا کر دیا؟ فرعونیوں سے نجات دلائی. کیسے نجات دلائی؟ کہ فرمائے ابن جریر طبری رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ عمرو بن میمون بیان کرتے ہیں کہ جب حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بنی اسرائیل کو لے کر مصر جانے لگے تو فرعون اس کی خبر پہنچ گئی. فرعون کو کیا پہنچ گئی؟ ان کی خبر پہنچ گئی. تو اس نے کہا کہ ابھی رہنے دو, صبح جب مرغ اذان دے گا تو اس وقت سے ہم تمام لوگ ان کا پیچھا کریں گے. لیکن اللہ کو یہ مرضی ہوا کہ مرغ نے اس وقت اذان ہی نہیں دی. اس دن مرغ نے اذان ہی نہیں دی. جب صبح ہو گئی تو فرعون نے ایک بکری کو ذبح کیا. ایک بکری کو جب ذبح کیا تو فرعون نے کہا کہ بکری کے یہ کلیجی کے کھانے تک کیا ہے تمام لوگ تمام جتنے بھی ہمارے متبعین ہیں وہ تمام کے تمام کیا ہیں ہمارے ساتھ ہو جائے تاکہ ہم ان لوگوں کو کیا کر دیں؟ پیچھا کریں. تو جب فرعون نے پیچھا کیا تو سب سمندر کے کنارے پہنچے تو ان کے اصحاب یعنی حضرت موسیٰ علیہ السلام کے جو صحابہ تھے یوشع بن نون, انہوں نے کہا اے موسیٰ بتاؤ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کس راستے سے جانے کا ہمیں حکم دیا ہے؟ تو حضرت موسیٰ نے کہا کہ یہ سمندر کے راستے سے. تو 3 مرتبہ حضرت یوشع بن نون اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر سمندر میں گئے اور جب پانی گہرا ہو گیا تو پھر سے واپس لوٹ گئے. تو ایسے ہی 3 مرتبہ جب گئے پھر سے واپس لوٹ گئے. تو اب تمام حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے وحی نازل فرمائی کہ اے موسیٰ تیرے ہاتھ میں جو عصا ہے اس عصا کو سمندر پر مار. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس عصا کو سمندر پہ مارا تو 12 راستے نکل گئے. تو جیسے ہی 12 راستے نکل گئے تو 12 ٹولی بن کر کے وہ سمندر کے راستے سے فرعون اور حضرت موسیٰ اور ان کے ساتھی لوگ گزرنے لگے. اور جب فرعون اسی راستے پر آیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کے ذریعے اس فرعون کو کیا کر دیا؟ اسی سمندر میں کیا کر دیا؟ ڈبا دیا. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہی فرمانا اذ فرقنا بکم البحر, جب ہم نے بنی اسرائیل ہم نے کیا کر دیا؟ سمندر کو چیر دیا اور تم کو کیا کر دیا؟ نجات دی. کس سے؟ فرعون سے. اور کیا کیا؟ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ, اور ہم نے فرعون اور اس کے متبعین کو اسی سمندر میں ڈبا دیا حالانکہ تم نے دیکھا کہ اسی میں کیا کر دیا؟ ڈبا دیا. تو یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے کیا کیا؟ نعمتوں کا ذکر فرمایا. تو اب جیسے دیکھیے
یہ چیزیں ہو گئی. اس کے بعد اللہ نے فرمایا کہ وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِن بَعْدِهِ وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ. اب یہ جو چیزیں ہو گئی تو یہ نعمتیں تھیں کہ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان تمام کو یعنی حضرت موسیٰ اور ان کے متبعین کو اصحاب کو کیا کیا, ان فرعونیوں سے بچا دیا. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً, اور یاد کرو جب ہم نے موسیٰ سے 40 راتوں کا وعدہ لیا, 40 راتوں کا کیا وعدہ کیا. ثم اتخذتم العجل من بعده وانتم ظالمون, پھر اس کے بعد تم نے بچڑے کو معبود بنا لیا اور تم ظالم ہو گئے. تم کیا ہو گئے؟ ظالم ہو گئے. مطلب یہ ہے کہ جب یہ تمام چیزیں ہو گئی, ہونے کے بعد یہ چیزیں ہونے کے بعد حضرت اللہ تعالیٰ نے جب فرعون کو غرق کر دیا, یہ چیزیں ہونے کے بعد فرعون کو غرق کر دیا اور حضرت موسیٰ علیہ السلام سے توریت کے نازل کرنے کا وعدہ لیا. اس وعدنا موسیٰ 40 لیلہ یعنی 40 راتوں کا جو وعدہ لیا, کس چیز کا وعدہ؟ یعنی توریت کو ان کے طرف نازل کرنے کا وعدہ لیا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ اے موسیٰ اب تم پہاڑ پر آؤ, طور پر آؤ, ہم کیا کریں, تمہیں توریت دیں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے وعدہ لیا تو موسیٰ علیہ السلام حضرت ہارون کو خلیفہ بنا کر طور پہاڑ پر چلے گئے. جب طور پہاڑ پر چلے گئے تو بنی اسرائیل کے پاس قبطیوں کے وہ کپڑے اور زیور تھے. تو پہلے قبطیوں نے انہیں عاریتاً لے لیے تھے. حضرت ہارون علیہ السلام نے ان سے فرمایا یہ کپڑے اور زیورات تمہارے لیے جائز نہیں. یہ تمام چیزیں ہونے کے بعد تو اب حضرت ہارون علیہ السلام کو حضرت موسیٰ نے کیا ہے خلیفہ بنا کر کے طور پر جب چلے گئے تو ادھر حضرت ہارون علیہ السلام کے ساتھ کیا تھا, سامری بھی تھا. کیا تھا؟ سامری بھی تھا. وہ سامری ایسا تھا کہ جب فرعون کو جبرائیل کے ذریعے غرق کر رہا تھا, اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرعون کو جب غرق کیا تھا سمندر میں جبرائیل کے ذریعے, تو جبرائیل کے ایک پر سے انہوں نے ایک سونے کا اور چاندی کا موتی رکھ لیا تھا, یعنی ایک جھلک رکھ لیا تھا. تو سامری نے کیا چال چالا کہ ایک سونا اور چاندی جو قبطیوں کے ان کے پاس جمع تھے, تمام لوگوں اس سونے اور چاندی سے ایک بچڑا بنایا. کیا بنایا؟ بچڑا بنایا. اور جو حضرت جبرائیل کے پر سے اسے کچھ ملا تھا اس بچڑے کے اندر ڈال دیا. تو وہ بچڑے کی آواز دینے لگا. بچڑے کی کیا دینے لگا؟ آواز دینے لگا. تو اس سامری نے کہا کہ دیکھو اے بنو اسرائیل, دیکھو یہ کیا ہے, موسیٰ اور تمہارا معبود ہے, تم اس کی پوجا کرو. تم اس کی کیا کرو؟ پوجا کرو. وہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لیلہ, کہ جب ہم نے موسیٰ سے 40 راتوں کا وعدہ لیا, کہ جب حضرت موسیٰ حضرت ہارون کو خلیفہ بنا کر کوہ طور پر 40 دن تک آئے تو تم نے کیا کیا اے بنی اسرائیل, ثُمَّ اتَّخَذْتُمُ الْعِجْلَ مِن بَعْدِهِ, کہ تم نے کیا کر لیا, اس کے بعد بچڑے کو معبود بنا لیا. وَأَنْتُمْ ظَالِمُونَ, اور اس معبود بنانے کے بعد تم کیا ہو گئے؟ ظالم ہو گئے. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام جب وہاں سے آئے کوہ طور سے واپس آئے تو دیکھا کہ ماحول بالکل بدلا ہوا ہے. تو اللہ تبارک و تعالی سے حضرت موسیٰ علیہ السلام ابھی دعا نہیں کیے ہیں. ان کو کہا کہ یہ سب کیا ہے, تو انہوں نے کہا کہ یہ ہمارا معبود ہے, یہ تمہارا معبود ہے. تو حضرت موسیٰ نے کیا تمہیں یہ نہیں معلوم کہ یہ معبود تمہارا کچھ نہ مدد کر سکتا ہے نہ کچھ بگاڑ سکتا ہے. تو پھر ان لوگوں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اس بچڑے کو ٹکڑے کر دیا. ایک روایت میں یہ ہے کہ وہ جو چاندی اور سونے کا جو بچڑا بنا ہوا تھا اس کو بالکل چور دیا. اور دوسری روایت میں یہ ہے کہ وہ بچڑا کہ اس کے اندر بالکل گائے کی ایک شکل ہو چکی تھی جس کو پرستش کیا کرتے تھے, تو ٹکڑے کر کے ایک سمندر میں ڈال دیا. اب اللہ تبارک و تعالی کہ وہ پیغمبر حضرت موسیٰ نے کہا کہ جو گائے کو معبود بناتا ہے, جو گائے کی پوجا کرتا ہے, تو میں نے جس گائے کو ٹکڑے کر کے اس سمندر میں ڈال دیا, تو جو گائے کی پرستش کرتا ہے وہ اس سمندر سے پانی پیے, یعنی جس میں ٹکڑے کر کے ڈالا ہوں, اور جو نہیں تو وہ اس سمندر سے پانی پیے, اچھا پانی پیے. تو اب بعض لوگوں کو یہ سب دیکھ کر کے کیا ہوا, احساس ہو گیا کہ اگر معبود تو وہ ہوتا ہے جو کہ کیا ہے کبھی مرتا نہیں ہے, یہ تو مر گیا. تو اس کے بعد جب بنی اسرائیل کو احساس ہوا تو بنی اسرائیل حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بارگاہ میں آ کر اللہ کی بارگاہ میں دعا کی, اے اللہ ہماری توبہ کو قبول فرما. تو اللہ نے ان کی توبہ قبول نہیں فرمائی. اس کے بعد جب موسیٰ کے پاس آئے تو اللہ اس کو فرما رہا کہ ثم عفونا عنکم من بعد ذلک لعلکم تشکرون, پھر اس کے بعد ہم نے تم کو معاف کیا, معاف کیا تاکہ تم ہمارا شکر ادا کرو. اور جب ہم نے موسیٰ کو تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے تو حضرت موسیٰ نے کہا کہ اے اللہ ان کو معاف کر دو. تو اب کیسے معاف ہوا,
کس طریقے سے معاف ہوا؟ اس کے بعد آیت کریمہ میں یہ بیان ذکر فرما رہا ہے کیا کہ اذ آتینا موسی الکتاب والفرقان لعلکم تہتدون، کہ توریت کو ہم نے موسیٰ کو عطا کیا، کہ اذ آتینا موسی الکتاب، جب ہم نے عطا کیا موسیٰ کو کتاب، والفرقان اور دلیل، وَلَعَلَّكُمْ تَهْتَدُونَ، تاکہ کیا ہے تم حضرت موسیٰ کے اتاری ہوئی کتاب پر، یعنی اللہ نے جو حضرت موسیٰ پر توریت اتاری اور ان کو معجزات عطا کیے، تو ان کتاب اور معجزات سے تم کیا کر لو؟ ہدایت پالو۔ لیکن پھر بھی وَإِذْ قَالَ مُوسَىٰ لِقَوْمِهِ يَا قَوْمُ إِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ بِاتِّخَاذِكُمُ الْعِجْلَ فَتُوبُوا إِلَىٰ بَارِئِكُمْ فَاقْتُلُوا أَنفُسَكُمْ ذَٰلِكُمْ خَيْرٌ لَكُمْ عِندَ بَارِئِكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ إِنَّهُ التَّوَّابُ الرَّحِيمُ، یعنی جب ان کی توبہ قبول نہیں ہوئی تو وہ لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے اور کہا کہ اے موسیٰ آپ اپنے رب کی بارگاہ میں دعا کیجئے کہ ہماری توبہ کیا ہے؟ قبول ہو جائے۔ تو جب حضرت اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دعا کی کہ اللہ ان کی غلطی ہو گئی ہے، اب ان کو معاف فرما، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول کرنے کے لیے ایک شرط رکھی۔ کیا شرط رکھی؟ کہ جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے ہیں ان کو ایک طرف ایک صف میں کھڑا کر دیا جائے، اور جو بنی اسرائیل یعنی جو یہ بتوں کو ماننے والے ہیں، گائے کی پرستش کرنے والے ہیں، گائے کی پوجا کرنے والے ہیں، گائے کی عبادت کرنے والے ہیں، ان کو ایک صف میں کھڑا کر دیا جائے۔ اور ان کی توبہ یہ تھی کہ یعنی جو موسیٰ علیہ السلام کے متبعین تھے وہ تمام کے تمام ان لوگوں کو قتل کرنا تھا۔ یعنی کیا کن کو قتل کرنا تھا؟ یعنی ان گائے کے پوجا کرنے والے کو قتل کرنا تھا۔ تو اللہ جیسے ہی ان لوگوں نے قتل کیا تو اب ان کی توبہ کیا ہو گئی؟ قبول ہو گئی۔ تو اسی کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اذ قال موسیٰ لقومہ، اور جب موسیٰ نے اپنی امت سے کہا یا قوم انکم ظلمتم انفسکم، اے میری قوم بے شک تم نے بچڑے کو معبود بنا کر اپنی جانوں پر ظلم کیا ہے، بس تم اپنے پیدا کرنے والوں کی طرف توبہ کرو، سو تم ایک دوسرے کو کیا کرو؟ قتل کرو۔ یعنی جو موسیٰ علیہ السلام کے ماننے والے تھے وہ کیا ہے؟ گائے کی پرستش کرنے والے کی پوجا کرنے والے کی کیا کرو؟ قتل کرو، تمہارے خالق کے نزدیک یہ تمہارا زیادہ بہتر ہے۔ تو اس نے تمہاری توبہ قبول فرمائی، بے شک وہی توبہ قبول فرمانے والا بے حد رحم فرمانے والا ہے۔ تو اس آیت کریمہ میں بھی یہ بات ثابت ہو رہی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنی اسرائیل پر رحم و کرم کیا، نعمتیں دی کہ جب تم نے ایسا کیا تھا پھر بھی تم اللہ کی بارگاہ میں توبہ کیے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہاری یہ توبہ کو کیا کر لیا؟ قبول فرمایا۔ اب آئیے آگے آیت کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے وَإِذْ قُلْتُمْ يَا مُوسَىٰ لَن نُؤْمِنَ لَكَ حَتَّىٰ نَرَى اللَّهَ جَهْرَةً فَأَخَذْتُكُمُ الصَّاعِقَةُ وَأَنْتُمْ تَنظُرُونَ۔ اور آیت کریمہ میں اللہ فرما رہا اور جب تم نے کہا اے موسیٰ ہم آپ پر ہرگز ایمان نہیں لائیں گے حتیٰ کہ ہم اللہ کو اپنے سامنے دیکھ لیں، سو تم ایک کڑک نے پکڑ لیا اور تم اس منظر کو دیکھ رہے تھے، اس منظر کو کیا کر رہے تھے؟ دیکھ رہے تھے۔ یعنی یہ آیت کریمہ اس بات کی طرف گواہی دے رہی ہے کہ اس آیت کریمہ کی تفصیل یہ ہے کہ جب امام محمد بن اسحاق نے بیان فرمایا ہے کہ علامہ محمد جریر طبری نے اپنی کتاب جامع البیان میں فرمایا کہ ان کے حوالے سے کہ امام محمد بن اسحاق نے بیان کیا ہے کہ جب حضرت موسیٰ اپنی قوم کی طرف لوٹے اور بچڑے کی عبادت کرنے والے بنو اسرائیل کو ملامت کی یعنی برا بھلا کہا تو بچڑے کو جلا کر اس کے ذرات کو سمندر میں ڈال دیا۔ یہ تمام چیزیں بات ہو گئی، سمندر میں ڈال دیا اور اپنی امت میں سے انتہائی نیک افراد کو لے کر کہاں چلے گئے؟ نیک افراد 70 لوگوں کو لے کر کے کوہ طور پر چلے گئے، کوہ طور پر چلے گئے تو اور یہ بول کر کے چلو میں اللہ تبارک و تعالیٰ سے کلام کروں گا۔ تو اب وہ جب لے کر کے چلے گئے تو ان لوگوں نے بھی کہا کہ ہم آپ پر ایمان اس وقت تک نہیں لائیں گے جب تک کہ ہم اپنی آنکھوں سے اللہ کو نہ دیکھتے، ہم اپنی آنکھوں سے کیا کر لیں؟ اللہ کو نہ دیکھ لیں۔ تو ایک بجلی چمکی، وہ تمام کے تمام کیا ہو گئے؟ بے ہوش ہو گئے۔ بعض روایتوں کے مطابق وہ کیا ہو گئے؟ مردہ ہو گئے، وہ ہو گئے مردہ ہو گئے۔ تو اللہ نے ان پر ایک اور نعمت کی، کیا فرمایا؟ اس کے بعد دیکھیے ثم بعثناکم من بعد موتکم لعلکم تشکرون، پھر ہم نے تمہاری موت کے بعد تمہیں دوبارہ زندہ کیا۔ موت کے بعد کیا کیا؟ جب تمہاری کڑک سے بجلیوں سے تم جب مر گئے تو مرنے کے بعد ہم نے تمہیں کیا کیا؟ زندہ کیا۔ لعلکم تشکرون، کیوں زندہ کیا؟ اس لیے کہ تاکہ تم میرا شکر ادا کرو، تم میرا کیا کرو؟ شکر ادا کرو۔ اس کے بعد کیا کیا؟ وَظَلَلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ وَأَنزَلْنَا عَلَيْكُمُ الْمَنَّ وَالسَّلْوَىٰ وَكُلُوا مِن طَيِّبَاتِ مَا رَزَقْنَاكُمْ وَمَا ظَلَمُونَا وَلَٰكِنَّ كَانُوا أَنفُسَهُمْ يَظْلِمُونَ۔ اس کے بعد یہ صرف اتنی نعمتیں نہیں ہیں کہ تمہیں مر گئے تھے تو پھر میں نے زندگی دی، یہ نعمت نہیں۔ اس کے بعد ہم نے کیا کیا تمہیں نعمت دی؟ وَظَلَلْنَا عَلَيْكُمُ الْغَمَامَ، اور ہم نے تم پر بادل کو سائے فگن کیا۔ بادل کو کیا کر دیا؟
साया डाल दिया, यानी बादल का ऊपर साया डाल दिया। वअल्ज़लना अलैकुमुल मन्ना वस्सलवा, और हमने तुम्हारे ऊपर मन और सलवा को नाजिल किया, मन और सलवा को नाजिल किया। तो अब बादल का साया, यानी जब जहाँ वो बनी इसराइल जहां जहां चलते, वो चलते चलते क्या क्या उनके ऊपर बादल का साया नजर आता, और हमने क्या किया, मन और सलवा को नाजिल किया। मन किसको कहते हैं? एक रिवायतों में ये बात आई है कि मन यानी मीठी चीजें। मन किसको कहते हैं? जैसे आजकल के जमाने में हमारे इसमें क्या है, शीर खुरमा है और चीजें हैं। तो मन जो होता है, तो अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत से जो खाना उतारा था, जन्नत से जो क्या उतारा था, खाना उतारा था, तो उस खाने का नाम था मन्ना और सलवा। बनी इसराइल पर बहुत सारी नेमतें थी, एक तो बादल का साया कर देना, दूसरा ये है कि मन और सलवा का नाजिल फरमाना। मन और सलवा, मन किसको कहते हैं? यानी मीठी चीजें, अल्लाह ने जन्नत से मीठी चीजें उतारी थी। और सलवा का मतलब होता है बटेर, बटेर यानी एक परिंदा होता है, चिड़ी होती है, जो कि अल्लाह तबारक व तआला, बाज रिवायत में वो जन्नत से भून कर ही आता था, बाज रिवायत में ये है कि नहीं, इतना उसके सामने बटेर बनी इसराइल के सामने आ जाता था कि वो खुद से पकड़ते, उसको ज़बह करते और उसको खाते थे। यानी ये है कि अल्लाह तबारक व तआला, अल्लाह तबारक व तआला बनी इसराइल के लिए जन्नत से खाने नाजिल करता था। ये इतनी नेमत थी। क्यों नाजिल फरमाता था? उसके बाद फरमाया कुलू मिन तय्यबाति मा रज़क़नाकुम, हमने तुमको जो पाक चीजें दी है उनसे खाओ, हमने जो चीजें पाक दी है उनसे खाओ, यानी हमारे हुक्म की हुक्म अदूली न करो, हुक्म अदूली करके। वमा ज़लमूना वलाकिन्ना कानू अनफुसहुम यज़लिमून, और उन्होंने हम पर जुल्म नहीं किया, अलबत्ता वो अपनी जानों पर जुल्म करते थे। यानी क्या करते थे? अब वो कहते नहीं नहीं हमें ये चीजें, उस हुक्म की अदूली करते थे। अल्लाह ताला करता था, लेकिन क्या है, वो उनके खिलाफ करते जाते थे, उनके खिलाफ करते जाते थे। उसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया क्या, वइज़ क़ुल्ना उदख़ुलू हाज़िहिल क़रया फ़कुलू मिन्हा हैसु शि'तुम रग़दा वदख़ुलुल बाब सुज्जदन वक़ूलू हित्ततुन नग़फ़िर लकुम ख़तायाकुम। अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहा है कि जहां एक रिवायत में ये है कि एक तो वो के मन्नो सलवा नाजिल फरमाया, मन्नो सलवा ऐसा नाजिल फरमाया कि वो बछड़े को माबूद बनाने के बाद भी वो तमाम चीजें हो जाएगी। उसके बाद मन्नो सलवा नाजिल किया, फिर उनके ऊपर बादल का साया फिगन कर दिया। उसके बाद हमने किया, इन तमाम चीजों के बाद हमने एक चीज कहा, वइज़ क़ुल्ना उदख़ुलू हाज़िहिल क़रया, और जब ने कहा कि इस शहर में दाखिल हो जाओ, किस शहर में दाखिल हो जाओ। यानी क्या था, पहले बनी इसराइल ये करते थे कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ से उनके लिए तमाम सामान मुहैया हो गए, तमाम चीजें अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की दुआ से मुहैया हो गया। अल्लाह ताला ने धूप से बचाव के लिए साया को दिया, मन्नो सलवा नाजिल किया बकसरत, तमाम चीजें हो गए। जब तमाम चीजें हो गए, उसके बाद ये चीज हुई कि उसके बाद ये कहा कि इस शहर में दाखिल हो जाओ। किस शहर में दाखिल हो? यानी बैतुल मुक़द्दस में। किस तरीके से दाखिल होना? यानी ये कहते हुए अल्लाह तबारक व तआला से माफी मांगते हुए कि अल्लाह हमें तू क्या कर दे, माफ कर दे। ये चीजें दाखिल होते हुए कहा। और एक चीज और बताता चलूं आगे इस पर रिवायत के ताल्लुक से कि हजरत मूसा, तो यहाँ पर फरमाया गया है कि मूसा ये दो लफ्जों से मुरक्कब है। मूसा जो है ये दो लफ्जों से मुरक्कब है, एक मुंह और तीसरा सा। मुंह का माना होता है पानी और सा का माना होता है दरख्त। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का नाम मूसा कब पड़ा? वो उस वक्त पड़ा कि जिस वक्त फिरौनियों ने ये हुक्म दिया था कि कोई बच्चा अगर पैदा हो तो उनको कत्ल कर दिया जाए, ये हुक्म दिया था। तो हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम पैदा हुए तो उनकी वालदा ने क्या किया, उनको एक पानी में, संदूक में करके पानी में डाल दिया, और वो संदूक जा करके एक दरख्त के सामने अटक गया। तो फिरौन की बीवी आसिया ने उनको पकड़ लिया। तो मूसा अलैहिस्सलाम पानी और दरख्त से मिल करके ये हुए, तो उसी वक्त से उनका नाम मूसा रख दिया। ये चीज बताया। तो उसके बाद ये बताना तो ये था, और उसके बाद ये बताया गया कि इज़ क़ुल्ना उदख़ुलू हाज़िहिल क़रया, जब उन लोगों से कहा गया कि तुम क्या है, इस शहर में दाखिल हो जाओ, इस शहर में दाखिल हो जाओ, फ़कुलू मिन्हा हैसु शि'तुम रग़दा, तो खाओ वहां जो कुछ तुम चाहते हो, जो तुम्हें दिल चाहे। यानी उन लोगों ने कहा था कि हे मूसा, हम ये मन्नो सलवा से क्या हो चुके हैं, बेजार हो चुके हैं, हमें कोई और खाना चाहिए। तो अल्लाह ताला ने कहा कि ठीक है, इस शहर में दाखिल हो और उसमें जहां से चाहो क्या कर लो, तो कोई रोक ठोक नहीं है, खाओ। और दरवाजा में झुकते हुए दाखिल होना और कहना, ए अल्लाह हमारे गुनाहों को क्या कर दे, माफ कर दे।
नगफिर लकुम खतायाकुम सनज़ीदुल मुहसिनीन, अगर तुम ऐसा करोगे तो तुमको अल्लाह तबारक व तआला तुमको ज्यादा अज्र देगा, ज्यादा बदला देगा, तुम्हारे गुनाहों को क्या कर देगा, माफ कर देगा। तो उन लोगों की सरकशी क्या थी? अल्लाह ने तो ये कहा कि तुम गुनाहों की माफी मांगते हुए करना, लेकिन उन लोगों की सरकशी ये थी कि फबद्दलल्लज़ीना ज़लमू क़ौलन ग़ैरल्लज़ी क़ील लहुम फ़अन्ज़लना अलल्लज़ीना ज़लमू रिज़्क़न मिनस समाई बिमा कानू यफ़्सक़ून। तो जो कौल कहने के लिए उनसे कहा गया था उनको उसको जालिमों ने बदल दिया। उसको क्या कर दिया? जालिमों ने बदल दिया। तो बस हमने जालिमों पर आसमान से अजाब नाजिल किया, क्योंकि वो फिस्क कहा करते थे। क्या करते थे? फिस्क करते थे। यानी वो अल्लाह ताला ने ये कहा कि झुकते हुए दाखिल होना, अल्लाह से माफी मांगते हुए उस शहर में दाखिल होना, लेकिन वो कैसे दाखिल हुए? सुरीन के बल दाखिल हुए, लगड़ते हुए। और क्या कहते थे? अल्लाह ने ये कहा था कि हित्ततुन नगफिर लकुम, यानी अल्लाह से माफी मांगो। तो वो लोग क्या करते थे? हिंततुन यानी गंदुम में बाली, बाली में गंदुम। अपने दिलों को क्या कर दिया उन लोगों ने? अल्लाह के आयत को क्या कर दिया? बदल दिया। तो अब अल्लाह को जैसे आयत को बदल दिया तो अल्लाह ताला ने आसमान से क्या कर दिया? उनके लिए बलाएं नाजिल फरमाई। हदीस पाक में आया है कि वो बलाएं क्या थी? वो बलाएं ये थी कि उनके ऊपर ताउन की बीमारी को मुसल्लत कर दिया अल्लाह तबारक व तआला। यानी ऐसी बीमारी जो ताउन की बीमारी, जो ताउन ऐसा हुआ करता है कि अल्लाह के रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुखारी शरीफ की हदीस पाक में इरशाद फरमाया कि जब किसी शहर में ताउन की बीमारी आ जाए और तो चाहिए कि वो शहर के वो लोग किसी दूसरे शहर में न जाए, क्योंकि उसके जाने से दूसरे शहर में भी वो बीमारी फैल सकती है। और अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जो शख्स ताउन की बीमारी में हलाक हो जाता है तो अल्लाह तबारक व तआला उसे शहादत का मर्तबा नसीब फरमाता है। तो ये ताउन की बीमारी अल्लाह तबारक व तआला ने उनके लिए क्या कर दिया? मुसल्लत कर दिया। फिर भी अल्लाह तबारक व तआला ने उनके लिए क्या है? बहुत सारी नेमतें अता फरमाई। एक क्या है? अब देखिए, उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया व इज़स्तस्क़ा मूसा लिक़ौमिही फ़क़ुल नज़रिब बिअसाकल हजर फ़नफ़जरत मिन हुस्नता अशरता ऐना क़द अलिम कुल्लु उनासिम मशरबहुम फ़कुलू वशरबू मिन रिज़्क़िल्लाह वला तअसौ फ़िल अर्दि मुफ़सिदीन। अल्लाह ताला फरमाता है, और जब मूसा ने अपनी कौम के लिए पानी तलब किया, यानी फिर ये तमाम होने के बाद उनकी कौम ने पियासा भूख, यानी वो जो मैदान तीह में बैठी हुई थी, तो उनकी कौम ने कहा कि हम प्यासे हैं, हम क्या करें, हम कैसे करें? तो हजरत मूसा के पास आए और कहने लगा, ए मूसा, आप अपने खुदा से दुआ कीजिए हमें पानी नसीब करे। तो अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में हजरत मूसा ने दुआ किया कि अल्लाह पानी दो, पानी तलब किया। तो वही अल्लाह ताला उसकी रिवायत को कह रहा है कि इज़स्तस्क़ा मूसा लिक़ौमिही, कि जब मूसा ने अपनी कौम के लिए पानी तलब किया तो हमने फरमाया अपना आसा उस पत्थर पे मारो, अपना आसा क्या करो? उस पत्थर पे मारो। तो उस पत्थर से 12 चश्मे फूट पड़े। बेशक हर गिरोह ने अपने पानी पीने की जगह को जान लिया। अल्लाह के रिज़्क़ से खाओ और पियो और जमीन में फसाद करते हुए न फिरो, जमीन में फसाद फिरते हुए न फिरो। यानी ये बताना चाह रहा है अल्लाह तबारक व तआला इसमें कि इन तमाम होने के बावजूद भी तुम मूसा के पास आए और मूसा ने तुम्हारे लिए मेरी बारगाह में दुआ किया तो मैंने नेमतें दी, पानी की नेमतें दी, खाने की नेमतें दी। तो तुम इन तमाम नेमतों को तुम कैसे भुला सकते हो? ये नेमतें तो ऐसी है जो कि आम नेमतें नहीं बल्कि खास नेमतें हैं। इसमें ये चीज एक और यहाँ पर हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने कहा कि ए मूसा, अपने आसा को पत्थर पे मार। तो हजरत मूसा ने अपने आसा को पत्थर पे मारा तो 12 चश्मे जारी हो गए। तो ये हजरत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मौजज़ा था। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का क्या था? मौजज़ा था कि हजरत मूसा ने पत्थर पे आसा मारा तो 12 चश्मे जारी हो गए। इसमें बाज़ उलमाए किराम और तमाम उलमाए किराम ये नुक्ता निकालते हैं कि देखिए, पत्थर और जमीन के अंदर ये सलाहियत है कि वो पानी को बाहर निकाल सकती है। पत्थर और जमीन के अंदर क्या है? ये सलाहियत है कि उसके अंदर पानी को बाहर निकाल सकती है किसी आले के जरिए, किसी चीज के जरिए। लेकिन हजरत मूसा ने बगैर आले से वो पानी को जमीन से निकाला। ये मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम का मौजज़ा था। लेकिन क्या है, इन मौजज़ों से भी आला मौजज़ा मेरे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का है। क्या कि बुखारी शरीफ की हदीस पाक में है, हजरत जाबिर रदियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारगाह में चंद सहाबे किराम आए, कहा या रसूल अल्लाह, हमारे पीने के लिए न पानी है और न वुजू करने के लिए सिवाय एक लोटे के कोई पानी नहीं है। तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो लोटा मंगाया जाए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो लोटा मंगाया और उस लोटे में अपना दस्ते मुबारक 5 उंगलियां डाल दिया। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह बयान करते हैं कि मैंने देखा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उंगलियों से पानी का चश्मा जारी हो रहा था, पानी का
चश्मा जारी हो रहा था और उस वक्त 1500 सहाबे किराम मौजूद थे, तमाम ने पानी को पिया और वुजू किया। हजरत जाबिर बिन अब्दुल्लाह कहते हैं कि कसम खुदा की अगर उस वक्त ज्यादा भी लोग होते तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक से जो पानी का चश्मा जारी होता, पूरी दुनिया भी आ जाती तो वो पानी खत्म ना होता। तो इससे ये बताना चाहते हैं कि जमीन, पत्थर, पहाड़, ये तमाम चीजों के अंदर क्या है, सलाहियत है कि वो पानी को निकाल सके। तो जिसके अंदर सलाहियत है पानी को निकालने से, तो उससे पानी निकालना ये आला मोजज़ा नहीं है। उससे पानी निकालना ये आला मोजज़ा ये है कि जिसके अंदर सलाहियत ना हो पानी का निकालने का। जैसे कि हाथ, इसके अंदर सलाहियत नहीं है कि पानी निकाल सके, बरखिलाफ जमीन। तो नबी ने ऐसी चीज से मोजज़ा बताया जिसके अंदर वो चीज के करने की सलाहियत नहीं। यही नबी के आला कमाल की दलील हुआ, यही नबी के आला कमाल की दलील हुआ करती है। अब ये देखिए, तो ये मैंने 12 चश्मे जारी किया। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, व इज़ कुल्तुम या मूसा लन नस्बिरा अला तामिन वाहिदिन फदउ लना रब्बका युखरिज लना मिम्मा तुंबितुल अर्द व मिन बकलिहा व क़िस्साइहा व फूमिहा व अदसिहा व बसलिहा क़ाल अतस्तब्दिलूना अल्लज़ी हुवा अदना बिल्लज़ी हुवा खैर। अब उसके बाद जब मन्नो सलवा नाजिल होने लगा उन पे, तो हजरत मूसा के पास गए और जाकर के कहने लगे, ए मूसा, हम मन्नो सलवा पर इक्तिफा नहीं कर सकते, हम मन्नो सलवा पर क्या कर सकते, इक्तिफा नहीं कर सकते, बल्कि हमारे लिए क्या चाहिए, हमें कुछ और चाहिए। अब उसके बाद देखिए, उसके बाद फरमाया, वइज़ कुल्तुम या मूसा, और जब तुमने कहा ए मूसा, हम हरगिज एक किस्म के खाने पर सब्र नहीं करेंगे, एक किस्म के खाने पर सब्र नहीं करेंगे। फदउ लना रब्बका, तो सो आप हमारे लिए अपने रब से दुआ कीजिए कि वो मन्नो सलवा के बजाय हमें जमीन की उगाही चीजें यानी सब्जी, ककड़ी, गंदुम, मसूर, प्याज निकाल कर दे। ये कहा तो हजरत मूसा ने फरमाया, क्या तुम अपनी अच्छी चीज के बदले में अदना चीज मांगते हो, अच्छी चीज के बदले में अदना चीज मांगते हो। हाँ, तो उसके बाद एहबतू मिस्रा, शहर में क्या करो, चले जाओ। नहीं माने वो। उसके बाद कहा कि ठीक है, शहर में चले जाओ। फ़इन्न लकुम मा सालतुम वज़ुरिबत अलैहिमुज़ ज़िल्लतु वल मस्कनतु, शहर में चले जाओ, वहां तुमको वो चीज मिल जाएगी जिसका तुमने सवाल किया है, और उन पर जिल्लत और बदहाली डाल दी गई। जिल्लत और क्या कर दिया गया, बदहाली डाल दिया गया। तो अब जरा देखिए, मन्नो सलवा आया था, लेकिन वो जिल्लत और बदहाली को उन्होंने वबाउ बेगज़बिन मिन अल्लाह, और वो अल्लाह के गज़ब में आ गए। ज़ालिका बिअन्नहुम कानू यकफुरून, ये वो उस वजह से हुआ कि वो अल्लाह की आयत का इनकार करते थे। और क्या करते थे, वयक़्तुलून नबिय्यून बिग़ैरिल हक़, और नबियों को नाहक कत्ल करते थे। ये इसलिए भी हुआ कि वो नाफरमान थे और हद से तजावुज़ करते थे। तो पता ये चला कि अल्लाह तबारक व तआला ने उन तमाम को मन्नो सलवा यानी जन्नत के महल्लात, जन्नत के खाने तरह तरह के दिए, लेकिन उन लोगों ने अदना चीजों को पसंद किया, अदना चीजों को पसंद किया, जन्नत के खानों को पसंद नहीं किया, प्याज, ककड़ी, इन तमाम को पसंद किया। तो इन तमाम के पसंद करने पर अल्लाह की नाशुक्री हुई, और अल्लाह के नाशुक्री करने के बावजूद भी अल्लाह तबारक व तआला ने उनको नेमतों से नवाजा। तो अल्लाह तबारक व तआला ने उन पर बहुत सारी नेमतों का जिक्र फरमाया, यहाँ तक जो अल्लाह तआला ने 61 आयत तक उनकी नेमतों का जिक्र अल्लाह ने जो बनी इसराइल को नेमत दी है। इसीलिए इन बनी इसराइल के वाकयात से हमें ये महसूस होता है कि अल्लाह तबारक व तआला हमें जो भी नेमत दे, अल्लाह तबारक व तआला का शुक्र अदा करके हमें उस नेमत का भरपूर अंदाज से एहतराम करना चाहिए, क्योंकि अगर अल्लाह तबारक व तआला ने जो हमें नेमत दी है वो उसका फजल है, अदल नहीं है, क्योंकि अदल अगर होता तो हम उस नेमत के भी हकदार नहीं। इसीलिए बंदों को चाहिए कि अल्लाह तबारक व तआला का फजल तलाश करे, कभी अदल ना तलाश करे, क्योंकि हदीस पाक में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि बनी इसराइल में एक शख्स 400 साल से इबादत किया करता था। जब अल्लाह तबारक व तआला ने उसको कल क़यामत के दिन जब अल्लाह की बारगाह में पेश किया जाएगा, तो अल्लाह तबारक व तआला कहेगा कि ये शख्स को मेरे फजल की बुनियाद पर जन्नत में डाल दो, मेरे फजल की बुनियाद पर जन्नत में डाल दो। तो वो शख्स कहेगा, ए अल्लाह, मुझे तेरा फजल नहीं तेरा अदल चाहिए, मैं 400 साल से तेरी इबादत करता था। तो अल्लाह तबारक व तआला आंख से कहेगा, ए आंख, जरा बता मेरी तू कितनी बड़ी नेमत है, क्या तू इसका भी शुक्रिया अदा कर चुका है। जब अल्लाह ताला अदल करेगा तो फरिश्तों को कहेगा, ए फरिश्ते, मेरे अदल से इसे जहन्नम में डालो, मेरे अदल से जहन्नम में डालो। तो जब अल्लाह तबारक व तआला उसे जहन्नम के करीब लेकर जाएगा, वो शख्स मुड़कर देखेगा, कहेगा, ए अल्लाह, मुझे मालूम हो गया कि कोई भी बंदा अदल से
نہیں جا سکتا ہے. سب بندہ اگر جنت میں جائے گا تو تیرا فضل سے جائے گا. اسی لیے اللہ کے رسول نے فرمایا کہ کبھی بھی اللہ کا عدل تلاش نہ کرو بلکہ اللہ کا فضل تلاش کرو. اللہ نے بنی اسرائیل پر کئی طریقے سے فضل عطا کی. کبھی من و سلوہ نازل کیا, کبھی بادل کو سایہ کر دیا. تو اسی لیے ان واقعات کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ مسلمان ان واقعات کو سوچ کر اللہ کی راہ میں اپنے آپ کو قربان کرے, اللہ کے فضل کو تلاش کرے, اللہ کی نعمتوں کا شکریہ ادا کرے, اور اللہ نے جو چیزیں ہمیں دی ہے ان چیزوں پر ہمیں فخر کرنا چاہیے. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ پروردگار عالم ہم تمام کو صحیح راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.